बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुफ्ती राशिद महमूद साहब हिफ्ज़ुल्लाह और मिर्ज़ा जहलमी की गुफ्तगू का आगाज़ और आगे ले चलते हैं। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि अल्लाह के बंदू से इस्तिआनत करना यानी उनसे मदद मांगना ये जायज़ है या नाजायज़ है। क्योंकि मिर्ज़ा जहलमी जो कि टेबल पे किताबें रख के और लाइब्रेरी में बैठ करके चंद अपने शागिर्दों को साथ में बिठा करके वो ये कहता है कि मैं इल्मी किताबी हूँ और किताबें पढ़ी होती हैं, जबकि हकीकत ये है कि वो किताबें सिर्फ उनके टेबल पे पढ़ी होती है, पढ़ी नहीं होती हैं। और मुफ्ती राशिद महमूद साहब की जो लाइब्रेरी है और जो मुफ्ती राशिद महमूद साहब की शख्सियत है, उनके सामने उनके यहाँ जो किताबें मौजूद होती है वो पढ़ी होती है, सिर्फ पढ़ी नहीं होती है। इसलिए ज़रा इस वीडियो के ज़रिए से आप जान जाएंगे कि अल्लाह ताला के अलावा, क्योंकि हकीकी मददगार तो अल्लाह ताला ही है, और उसके अलावा क्या अल्लाह के बंदू से इस्तिआनत करना यानी मदद तलब करना यानी उनसे मदद मांगना, क्या ये जायज़ है या नाजायज़ है। आज का पूरा खुलासा इस वीडियो में होगा इंशाअल्लाह ताला। वीडियो का आप पूरा देखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला शानुहु के बंदों से इस्तिआनत करना और मदद तलब करना इस नीयत के साथ कि उनको अल्लाह की मदद का, अल्लाह की आउन का जरिया समझे और हकीकत में यही अकीदा रखे कि असल में हकीकत में मदद अल्लाह ही की तरफ से है और ये बंदा जो मेरी मदद कर रहा है, जिससे मैं मदद का मुतालबा कर रहा हूँ, ये अल्लाह की उस मदद का जरिया है। जिस तरह हम जाहिर में किसी से अपनी ज़रूरत की चीज़ मुशक्क़त मुसीबत के वक़्त या किसी परेशानी के वक़्त या ज़रूरत के वक़्त कोई चीज़ ले लेते हैं, उससे मदद तलब करते हैं, तो उसको हकीकी मददगार नहीं समझते बल्कि उसको अल्लाह ही की मदद का ज़रिया समझते हैं। तो जब ये अकीदा और नज़रिया मौजूद है कि ये बंदा अल्लाह की मदद का ज़रिया है, हकीकत में मदद अल्लाह ही की तरफ से है, तो चाहे वो बंदा मदद करने वाला जिससे मदद ली जा रही है वो मदद दूर से हो बंदे से या किसी करीब से हो, हाजिर से हो या गायब से हो, वो अल्लाह के बंदे से इस्तिआनत और मदद चाहे उसकी ज़िंदगी में हो या उसके फौत होने के बाद उसकी रूहानी ताकत से, उसकी रूह से इस्तिमदाद की जाए, मदद तलब की जाए, जिंदा से हो या फौतशुदा से, दूर से हो या नज़दीक से, मा ताहतल असबाब हो या मा फौकल असबाब हो, तो इस तरह की मदद अल्लाह के बंदों से ये नियत रख के कि ये अल्लाह की मदद का जरिया है और हकीकत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही मदद करने वाला है, ये बिल्कुल हरगिज़ शिरक और ना शिरक है और ना ही किताब व सुन्नत के खिलाफ है, बल्कि कुरान और हदीस में इसका सबूत मौजूद है, बाकायदा अहादीस से तय्यबात मौजूद है और उम्मत के बड़े बड़े अकाबिर उलमा औलिया और मुहद्दिसीन और आइमा का इस पर अमल है। जो तमहीद मैंने बयान की है इसी तमहीद पर शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहली रहमतुल्लाह ताला अलैह के फरजंद हज़रत शाह अब्दुल अजीज साहब मुहद्दिस देहली रहमहुल्लाह अपनी किताब तफसीर फतुल अजीज की पहली जिल्द सफ़ा 10 पर सूरह फातिहा की तफसीर बयान करते हुए लिखते हैं कि बायद फहमीद के इस्तिआनत अज गैर बवजह के एतमाद बरआ गैर बाशद व ऊरा मजहर औने इलाही नदानत हरामस्त। फरमाते हैं कि जान लेना चाहिए कि गैर से इस तरह इस्तिआनत करना कि उस पर मुकम्मल एतमाद हो और उसको अल्लाह की मदद का मजहर ना समझा जाए, ऐसी मदद गैर से हराम है। और अगर इल्तिफात महज बजानबे हक कस व ऊरा यके अज मुजाहरे औन दानिस्ता। फरमाते हैं अगर महज तवज्जो अल्लाह की तरफ हो और उस बंदे को अल्लाह की मदद का मजहर जाने व नजर बकारखाना असबाब हिकमत ऊ ताला दरआ नमूदा बगैर इस्तिआनत ज़ाहरी नुमायत दूर अज इरफान नखाहत बूद। फरमाते हैं कि बंदे की नजर अल्लाह के असबाब हिकमत पर हो और उस बंदे से जो मदद तलब की जा रही है तो वो अगर मदद तलब करता है तो ये मदद इरफान से दूर नहीं है। व दरशरा नीज जायज़ो रबास व अंबिया औलिया ई नौ इस्तिआनत बगैर करदान। फरमाते हैं कि ये जो मदद है ये जायज़ है अल्लाह के बंदों से और अंबिया और औलिया ने इस किस्म की मदद जो है वो अल्लाह के बंदों से ली है। और बिलखुसूस इस सिलसिले में अल्लाह के नबियों का अल्लाह के बंदों से
مدد لینے کا جو واقعہ ہے وہ سورۃ النمل کی آیت نمبر 40 میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا وہ واقعہ جو موجود ہے کہ جب آپ نے اپنے دربار میں اپنے درباریوں کو حکم دیا کہ میری بارگاہ میں تخت بلقیس کون لے کے آئے گا. سورۃ النمل آیت نمبر 40. قال الذی عندہ علم من الکتاب، اس شخص نے کہا جس کے پاس کتاب کا علم تھا، انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، میں آپ کی بارگاہ میں تخت بلقیس لے کے آؤں گا آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے. آپ کی آنکھ قبل ان یرتد الیک طرفک، آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے آپ کی بارگاہ میں تخت بلقیس پیش کر دوں گا. اب یہ تخت بلقیس لانے والے کون تھے؟ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے کاتب اور منشی آصف بن برخیہ تھے. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے السنن الکبریٰ للبیہقی میں اور شرح اصول اعتقاد اہل سنہ میں علامہ ہبت اللہ اللالکائی المتوفہ 418 ہجری انہوں نے اپنی سند کے ساتھ بیان کیا کہ آصف بن برخیہ تھے جو سلیمان علیہ السلام کے کاتب اور منشی تھے جو ملکہ بلقیس کا تخت لانے والے تھے. اب وہ تخت کس طرح لے کے آئے؟ آنکھ جھپکنے سے پہلے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس طاقت کے ساتھ لے کے آئے؟ کون سے ظاہری اسباب تھے جن ظاہری اسباب کو بروئے کار لا کر انہوں نے ملکہ بلقیس کا تخت جو ہے وہ سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کر دیا؟ بظاہر کوئی ظاہری اسباب نہیں ہے، تو وہ جو تخت لے کے آئے وہ اللہ رب العزت کی دی ہوئی روحانی طاقت سے لے کے آئے. تو بندہ مومن جب دنیا میں ہوتا ہے اس وقت بھی اللہ اس کو روحانی طاقت عطا کرتا ہے، اور جس وقت دنیا سے انتقال فرما جاتا ہے تو دنیا سے انتقال کرنے کے بعد اس کی روحانی طاقت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. تو اللہ کے بندے سے اس کی زندگی میں یا اس کے فوت ہونے کے بعد اس کی روح کی طاقت سے بندہ استمداد اور استعانت کرتا ہے. تو بالکل یہ قرآن و حدیث کے خلاف نہیں ہے، بلکہ اس پر ایک صریح اور واضح حدیث موجود ہے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے مرفوعاً اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے موقوفاً متعدد کتب احادیث میں یہ حدیث موجود ہے. سردست یہ حوالہ امام ابو بکر ابن عمر البزار المتوفہ 292 ہجری کی کتاب مسند البزار کی جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 423 مطبوعہ دارالحدیث القاہرہ مصر سے چھپی ہے اور حدیث کا نمبر ہے 4975. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان للہ ملائکۃ فی الارض سوی الحافظات، اللہ رب العزت کے کچھ فرشتے ہیں جو کہ محافظین فرشتوں کے علاوہ ہیں، یکتبون ما سقط من ورق الشجر، جو درختوں کے پتے گرتے ہیں وہ ان کو لکھنے والے ہیں. فَإِذَا أَصَابَ أَحَدُكُمْ عَرْجَةً بِأَرْضِ فَلَاتٍ، تم میں سے جب کسی شخص کو کسی ویرانے میں جنگل بیابان میں کوئی مسئلہ پیش آ جائے، فَلْيُنَادِي أَعِينُوا عِبَادَ اللَّهِ، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، یہ کہو. فرمایا کہ تم نے یہ کہنا ہے فَلْيُنَادِي، پس وہ ندا دے، وہ پکارے، وہ بلائے اور کیا کہے؟ اے اللہ کے بندو اعینوا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو. یہ روایت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں مرفوعاً رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے. امام بزار نے اس کو بیان کیا، اس کے محقق نے نیچے اس کی سند کو حسن لکھا ہے. اور اسی روایت کو امام حیثمی نے اپنی کتاب مجموع الزوائد کی جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 188 پر روایت کا نمبر ہے 17104 اس کو بیان کیا اور بیان کر کے نیچے لکھتے ہیں رواہ البزار ورجالہ ثقات، کہ اس حدیث کو امام بزار نے اپنی مسند میں ذکر کیا ہے اور اس کے تمام رجال ثقہ ہیں. اور اسی روایت کو غیر مقلدین کے بہت بڑے عالم ہیں نواب صدیق حسن بھوپالی اپنی کتاب نزل الابرار مطبوعہ دارو ابن حزم بیروت لبنان سے صفحہ نمبر 656 اور 57 پہ اسی موضوع کی روایات ذکر کی ہیں. اور مسند بزار کی یہی روایت ذکر کر کے نیچے اس کے محقق یحییٰ عمر نے لکھا ہے کہ سندہ صحیح، اس کی سند صحیح ہے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے مرفوعاً یہ حدیث موجود ہے. اور اسی حدیث کو امام بخاری مسلم کے استاذ امام ابو بکر ابن ابی شیبہ اپنی کتاب المصنف لابن ابی شیبہ جلد 15 صفحہ 445
اور حدیث کا نمبر ہے 30,339 نمبر. یہی حدیث لے کے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اگر کسی جنگل بیابان میں تمہیں کوئی مسئلہ پیش آ جائے تو تم اللہ کے بندوں کو پکار کے کہو کہ اے اللہ کے بندوں میری مدد کرو. اس حدیث کے نیچے محقق شیخ عبامہ لکھتے ہیں کہ والحدیث موقوف لفظاً مرفوع حکماً، کہ یہ حدیث جو ہے وہ لفظاً موقوف ہے اور حکماً مرفوع ہے. یعنی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچے. دونوں اعتبار سے اس حدیث کا حکم یہ ہے کہ یہ حدیث جو ہے وہ مرفوع ہے، کیونکہ اس طرح کی بات صحابی اپنی طرف سے نہیں کر سکتے، بلکہ صحابی رسول نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سن کر ہی اس طرح کی بات کرتے ہیں. اور نیچے اسی حدیث کے محقق لکھتے ہیں کہ حدیث حسن الاسناد، کہ یہ حدیث حسن الاسناد ہے. یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً جن کتب حدیث میں ہیں مستہ بازار میں، مجموع الزوائد میں اور مصنف ابن ابی شیبہ میں موقوفاً سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے میں اس کا حوالہ پیش کر چکا ہوں. اور یہی حدیث اسی موضوع اور مضمون کی سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام ابو القاسم سلیمان ابن احمد طبرانی اپنی کتاب المعجم الکبیر للطبرانی جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر 153 پہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث لے کے 10,367 نمبر کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذن فلتت دابت احدکم بارض فلاتن، جب تم میں سے کسی شخص کی کسی جنگل بیابان اور ویرانے میں سواری گم ہو جائے فَلْيُنَادِي یا عباد اللہ احبسوا علیہ، تو پس تم ندا دو کیا کہ اے اللہ کے بندو احبسوا علیہ، اس سواری کو میرے لیے روکو، میرے اوپر روکو. یا عباد اللہ احبسوا علیہ، اے اللہ کے بندو اس سواری کو روکو. فَإِنَّ لِلَّهِ فِي الْأَرْضِ حَاضِرًا سَيَحْبِسُهُ عَلَيْكُمْ، اللہ کے کچھ ایسے بندے وہاں موجود ہوں گے جو تمہاری سواری تم پر روک دیں گے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو لے کے، اور یہی حدیث امام ابو یعلا الموصلی المتوفہ 307 ہجری اپنی کتاب مسند ابی یعلا حدیث نمبر 5266 لے کے آئے. اور اس کے علاوہ امام حیثمی نے مجموع الزوائد میں 17,105 نمبر حدیث بیان کی، اور امام ابن سنی نے عمل الیوم واللیلہ میں 508 نمبر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے اس حدیث کو بیان کیا. اور اس کے علاوہ ایک تیسرے صحابی حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے امام ابو القاسم سلیمان ابن احمد طبرانی المتوفہ 360 ہجری اپنی کتاب المعجم الکبیر للطبرانی جلد 7 صفحہ 48 پر 13,737 نمبر اسی مضمون کی حدیث لے کے آئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اذا اضل احدکم شیئا، جب تم میں سے کوئی بندہ کوئی شے گم کر بیٹھے، او اراد احدکم عونا، یا تم میں سے کوئی بندہ مدد کا ارادہ رکھتا ہو، کسی سے مدد لینا چاہتا ہو، وَهُوَ بِأَرْضٍ لَيْسَ بِهَا أَنِيسٌ، اور وہ ایسی جگہ پہ ہو جہاں اس کا کوئی غمخوار، کوئی اس کی مدد کرنے والا نہ ہو، فَلْيَقُلْ، تو اسے چاہیے یہ کہے، کیا کہے؟ یا عباد اللہ اغیثونی، اے اللہ کے بندو میری فریاد کو پہنچو. یا عباد اللہ اغیثونی، اے اللہ کے بندو میری مدد کو پہنچو، میری فریاد کو پہنچو. فَإِنَّ لِلَّهِ عِبَادًا، پس وہاں اللہ کے ایسے بندے ہوں گے لا نراہم، جن کو ہم نہیں دیکھتے، تو وہ اللہ کے بندے اس کی مدد کر دیں گے. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مرفوعاً بھی، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے موقوفاً بھی، اور حضرت عبداللہ بن مسعود اور حضرت عتبہ بن غزوان رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مروی روایات، جو کہ سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث کا بالکل واضح طور پر شاہد بھی ہیں، جس سے بالکل واضح ہوتا ہے کہ یہ حدیث جو ہے وہ لائق احتجاج ہے. اور امام طبرانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس حدیث کو بیان کیا اور بیان کر کے لکھتے ہیں وَقَدْ جُرِّبَ ذَلِكَ، اس حدیث کے مطابق عمل کیا گیا، اور جب عمل کیا گیا تو اس حدیث کو ایسے ہی پایا کہ ایسے موقع پر جب اللہ کے بندوں کو مدد کے لیے پکارا گیا تو اللہ رب العزت کے بندوں نے آ کے مدد فرمائی. اور اس حدیث کے اوپر بڑے بڑے اجلہ ائمہ محدثین نے عمل کیا، جن میں سے امام طبرانی رحمۃ اللہ کا حوالہ پیش کر چکا ہوں، اور ایک اور حوالہ
इस सिलसिले में जलील कदर इमाम अहले सुन्नत के इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह के ये मसाइल हैं, मसाइल अहमद इब्न हम्बल जो उनके बेटे अब्दुल्ला से मरवी हैं। इसकी जिल्द नंबर 2 मकतबतुद्दार बिल मदीनतुल मुनव्वरा से छपी हुई है और सफ़ा नंबर इसका 816 और 817 है और रिवायत का नंबर है 1090। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि मैंने 5 हज किए हैं, जिनमें से 2 हज मैंने पैदल किए हैं और 3 हज मैंने सवारी पर किए हैं। फरमाते हैं एक हज के मौका पर मेरी जो ना वो मैं पैदल जा रहा था तो फरमाते हैं कि फदरतु तरीक फी हज्जतिन, एक हज में मैं जब पैदल जा रहा था तो मैं रास्ता गुम हो गया, मुझे रास्ता नहीं मिल सका। फजअलतु अक़ूलु, तो मैंने ये कहना शुरू कर दिया, या इबादल्लाहि दुल्लूना अला तरीक, ए अल्लाह के बंदो मुझे रास्ता दिखाओ, मेरी रहनुमाई करो। फलम अजल अक़ूलु ज़ालिका, फरमाते हैं मैं हमेशा ये कहता रहा हत्ता वक़अतु अला तरीक, हत्ता कि मैं रास्ते पर चढ़ गया और मुझे रास्ता मिल गया। इस हदीस के मुताबिक इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अमल किया। इमाम तबरानी कहते हैं जुर्रिबा ज़ालिका, इसके मुताबिक अमल किया गया। और इसी हदीस को इमाम नवी रहमतुल्लाह शारे बुखारी व शारे सही मुस्लिम अपनी किताब किताबुल अज़कार के सफ़ा 225 पर जिक्र करते हैं, रिवायत नंबर 628। और इस हदीस को बयान करने के बाद लिखते हैं कि हकाली बादु शयूखिनल किबार फिल इल्म, मेरे जो बड़े बड़े इल्म में शयूख हैं, मेरे उस्ताद हैं, उन्होंने मुझे ये बयान किया कि अन्नहु इन फलतत लहू दाबतुन, किस रस्ते में कहीं सफर में उनकी सवारी गुम हो गई, अजुन्नुहा बगलतन। इमाम नवी रहमतुल्लाह फरमाते कि मेरे उस्ताद मोहतरम जो इल्म में मेरे बड़े शेख थे वो कहने लगे कि जब मेरी सवारी गुम हुई तो इमाम नवी कहते हैं कि मैं गुमान करता हूं कि वो खच्चर होगा। वकाना यारिफ हाज़िल हदीस, और मेरे वो उस्ताद इस हदीस को जानते थे। फ़क़ालहु, तो उन्होंने इसी हदीस के मुताबिक कहा, फ़हाबिसहल्लाहु अलैहिम फिल हाल, तो उसी वक्त अल्लाह ने उनकी सवारी को रोक दिया। और इमाम नवी रहमतुल्लाह खुद अपना तजर्बा बयान करते हैं, वकुन्तु अना मर्रतन मअ जमातिन, कहते मैं भी एक दफ़ा एक जमात में सफ़र में था, फन फलतत मिनहा बहीमतुन, और उन जमात से उनकी सवारी जो है वो गुम हो गई। वह आजजू अनहा, और वो उसको पकड़ने से आजिज आगे बेबस हो गए। फ़कुल्तुहु, पस मैंने यही कहा, जब मैंने यही कहा कि ए अल्लाह के बंदो हमारी मदद करो, ए अल्लाह के बंदो हमारी फरियाद को पहुंचो, तो फरमाते हैं फवक़फ़त फ़िलहाल बग़ैर सबबिन सिवा हाज़ल कलाम, इस कलाम के अलावा कोई सबब नहीं था, बगैर सबब के वो सवारी ठहर गई और हमें वो सवारी मिल गई। तो इमाम तबरानी भी कहते हैं तजर्बा इसके मुताबिक है। इमाम अहमद इब्न हम्बल अहले सुन्नत के इमाम, वो खुद इस हदीस के मुताबिक तजर्बा कर रहे हैं। इमाम नवी रहमतुल्लाह इस हदीस के मुताबिक तजर्बा कर रहे हैं। और बहुत बड़े अजीमुल मर्तबत इमाम हैं इमाम अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह ताला अलैह, अबू इस्माइल अब्दुल्ला बिन मोहम्मद अल हरवी अल मुतफ़ा 481 हिजरी अपनी किताब ज़म्मुल कलाम व अहलिही के जुज़ 4 सफ़ा 14 पर इमाम अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह का वाक़या लिखते हैं कि सवारी में उनको भी इस तरह का मसला पेश आया, तो उन्होंने भी यही पुकारा, ए अल्लाह के बंदो मेरी मदद करो, ए अल्लाह के बंदो मेरी फरियाद को पहुंचो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनका मसला हल फरमा दिया। तो बड़े बड़े अजिल्ला आइमा मुहद्दिसीन के अमल से भी ये बात बिल्कुल वाज़ेह हुई। और फिर आइमा मुहद्दिसीन ने इस हदीस की तौसीक भी की, जिनमें से इमाम सखावी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब अल इब्तिहाज फी अज़कारिल मुसाफिर वल हाज में इसी हदीस को हसन करार देते हैं। इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस हदीस को हसन करार दिया। और इसके अलावा इमाम जज़री रहमतुल्लाह की यह किताब है हिस्न हसीन, अल हिस्नुल हसीन, इसमें भी इमाम जज़री रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इस हदीस को बयान किया। और इसी हदीस को बयान करने के बाद वो खुद लिखते हैं कि इसके मुताबिक तजर्बा किया गया। और इमाम जज़री रहमतुल्लाह बहुत बड़े मुहद्दिस भी, फ़क़ीह भी और मुजव्विद और बहुत बड़े कारी हैं। वो खुद अपनी इस किताब के मुक़द्दमे में लिखते हैं कि मैंने इस किताब को सही और हसन हदीसों का मजमुआ जो है उस किताब में जमा किया है, इस किताब को सही और हसन हदीसों से तैयार किया है। और इसके अलावा एक और हवाला मैं पेश करता हूँ गैर मुक़ल्लिदीन के इमामों पेशवा इब्न तैमिया का। इब्न तैमिया अपनी किताब
अल कलिम तय्यब के सफ़ा नंबर 98 पर रिवायत नंबर 177 लेके 177 इसी हदीस अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला के लेके आए, लेकिन ना इस हदीस को ज़ईफ करार दिया है, ना इसको मौजू और मनगढ़ंत कहा है, बल्कि किताब का नाम है अल कलिम तय्यब, पाकीज़ा कलिमे, अल कलिमुल खबीस नहीं, अल कलिम तय्यब। तो जो तय्यब और पाकीज़ा कलिमे हैं उन कलिमात को जब जमा किए इब्न तैमिया ने, तो इस रिवायत को भी अल कलिम तय्यब में इब्न तैमिया ने जमा किया। लिहाजा आइमा मुहद्दिसीन और उम्मत के इमामों के अमल से और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मरफून और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबत से मौकूफन इस हदीस से ये बात बिल्कुल वाज़ेह होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बंदों को अल्लाह की मदद का जरिया समझकर हकीकत में मदद अल्लाह ही की समझे और उनको अल्लाह